बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि गैब बताते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शौबान की 15वीं शब होती तो क़याम को रोज़ा रखते, रात को क़याम करते और दिन को रोज़ा रखते। गुरूब आफ्ताब के वक़्त ही से अल्लाह ताला की रहमत आसमान दुनिया पर नाज़िल हो जाती है और अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि कोई है मुझसे मदद गैब से मांगने वाला, कोई है जिसके पास इस रात को अल्लाह ताला जिसके पास औलाद नहीं उसको औलाद अता फरमाते हैं। ज़ाहिर है जो भी इंसान परेशान है वो अपनी परेशानियां लेकर इस रात में अल्लाह ताला के आगे झुकते हैं कि अल्लाह ताला हम पर अपना करम करे। मगर जब भी शब बारात आती है उसमें होता क्या है, शब बारात की बिद्दत क्या है। हमारे माशरे में शब बारात के हवाले से दर्जा झैल ऐसी बहुत सारी बिद्दात पाई जाती हैं जिनकी नक़्ल अक़ल में कोई दलील नहीं। पहले लोग चरागा करते हैं, मोमबत्तियाँ जलाते हैं, जगह जगह पटाखे छोड़ते हैं। ये बुरी रस्म सवाए पाकिस्तान के दीगर इस्लामी ममालिक में नहीं है। हकीकत ये है कि हमें ये रस्म हिंदुओं से विरासत में मिली है। आतिशबाजी हिंदुओं की रस्म है, दिवाली की नकल है ये उनकी। इसके अलावा भी आतिश परस्त जो होते हैं मजूसी से इससे अगर मुशाहबत इससे की जाए तो अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिसने किसी कौम की मुशाहबत इख्तियार की वो उन्हीं में से है, यानी उसका मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं और ना ही उसका दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक़ है। और आप ख़ुद सोचें कि क्या हम अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही अगर कह दें जिसका हम लोग बहुत सारे लोग इस आस उम्मीद पर रहते हैं कि क़यामत वाले दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफ़ाअत करेंगे, अगर हम ये कहें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफ़ाअत नहीं करेंगे तो फिर आप ख़ुद सोचें कि ये एक झूठ बात हो सकती है और हम इसको झुठला नहीं सकते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफ़ाअत करेंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी शफ़ाअत करेंगे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला के हुक्मों की तामीर करता आया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने वालों पे उनकी शफ़ाअत होगी। और जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुझे ख़ुद बताएं, और हमारे यहाँ कैसे होता है, डग लगा दिए जाते हैं, बहन भी वहाँ है, कज़ने भी वहाँ है, बहन भाई भी वहाँ है। अगर हम उनसे ये कह दें कि बहन ये पर्दा नहीं करते तो फिर वो कहते हैं कि हाय हाय नहीं क्या हो गया, बहन भरा है आपस में कज़न है। इस तरह नहीं होता। जब बाद में हमें कॉल्स आती है ना तो इस तरह की ज़नाह के अड्डे खुलते हैं। यकीन करें कि दिल करता है कि ज़मीन जो है फट जाए और इंसान उसमें समा जाए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही कह रहे हैं कि उसका दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है तो फिर एक तो इस रस्म में हिंदुओं और मजूसियों की मुशाहबत है, दूसरा इसमें इसराफ और तबज़ीर भी है क्योंकि लाखों रुपए आग की नज़र हो जाते हैं। हालांकि इसी रकम को अगर हम लोग किसी गरीब मस्कीन किसी यतीम इतनी इंतहा की वीडियोस आप लोग जब देखते हैं मीडिया पर, जब देखो इंसान का दिल फट जाता है। इस तरह बच्चों की तस्वीरें हम देखते हैं तो दिल फट जाता है। अगर हम ये पैसे उन पर लगा दें तो अल्लाह ताला खुश हो जाएंगे। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि बेशक फजूल खर्च करने वाला शैतान का भाई है। एक तो आतिशबाजी के सबब बहुत सारे नुकसानात होते हैं, इंसानी जानों का बहुत सारा नुकसान होता है। आप लोगों ने पीछे खबरों में भी देखा होगा कि एक फ़र्द की शादी में पूरा ख़ानदान बस में मौजूद पटाखों की आग पकड़ने की वजह से जल कर राख हो गया। लिहाजा आतिशबाजी चाहे शब बारात हो या दूसरे मौक़े यानी शादी ब्याह हो, ये एक शैतानी फ़ेल है और इससे मना किया गया है। हमें चाहिए कि इस रात में अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे, नदामत के आंसू बहाएं। अल्लाह ताला हम पर इस रात को इसलिए अल्लाह ताला ने इस रात को नाज़िल किया है कि हम उसकी इबादत कर सकें। हम शब बारात का मायना क्या है? शब बारात शब के मानी है रात और बारात कहा जाता है। शब के मानी है रात और बारात के मानी है बरी होना।
کیونکہ اس رات میں مسلمان توبہ کر کے اپنے گناہوں سے قطع تعلق ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بے شمار مسلمان جہنم سے نجات پاتے ہیں۔ اس لیے اس رات کو شب بارات کہتے ہیں۔ حضرت عطا اس رات کو شب بارات کہتے ہیں۔ حضرت عطا بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لیلۃ القدر کے بعد شعبان کی 15ویں شب سے افضل ہے، ایسی کوئی رات نہیں ہے۔ جس طرح مسلمانوں کے لیے زمین میں 2 عیدیں ہوتی ہیں، اسی طرح فرشتوں کے لیے بھی آسمان نے دنیا میں 2 عیدیں ہیں، ایک شب بارات، دوسری شب قدر۔ جس طرح مومنوں کی عیدیں عید الفطر اور عید الاضحیٰ ہوتی ہیں، اس طرح فرشتوں کی بھی عیدیں ہوتی ہیں، اس لیے کہ وہ رات کو سوتے ہیں جبکہ آدمی دن کو سوتے ہیں، اس لیے ان کی عید رات کو ہوتی ہے اور انسانوں کی جو عید ہوتی ہے وہ دن کو ہوتی ہے۔ قسم ہے اس روشن کتاب کی کہ بے شک ہم نے اس کو برکت والی رات اتارا ہے، بے شک ہم ڈر سنانے والے ہیں، اس میں بانٹ دیا جاتا ہے ہر حکمت والا کام۔ اللہ تعالیٰ ان آیات میں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اس رات میں زندہ رہنے والے، فوت ہونے والے، حج کرنے والے سب کے ناموں کی فرصت تیار کی جاتی ہے۔ اور آپ خود سوچیں کہ ہم لوگ اگر یہاں شادیوں میں مصروف ہیں، شادی بیاہ میں مصروف ہیں، سالوں سال کی تیاریاں کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ خود سوچیں ابھی یہ بھی نہیں پتہ کہ جب ہم شادی کر رہے ہیں اتنے سالوں کے اپنی جمع پونجی کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی باغوں میں درخت لگا رہے ہیں، تو آپ کوئی کوٹھیاں بنا رہا ہے، کوئی بنگلے بنوا رہا ہے، اور نام ہمارا مردوں کی فرصت میں لکھا جا چکے تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ ہم کو اس رات میں بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے بے شمار لوگوں کی بخشش فرما دیتا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس حضرت انس آئے۔ حضرت انس آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں بیٹھ کر حضرت شب برات کی فضیلت بیان کر رہے تھے، اور حضرت انس کو اشارہ کیا کہ فلاں چیز عائشہ سے لے کر آؤ۔ جب وہ جاتے ہیں تو کہتے ہیں اما عائشہ جلدی جلدی مجھے فلاں چیز دے دو، میں نے ایسے ہی پڑھا ہوا تھا کہ فلاں چیز مجھے اب یہ نہیں، میں نے اس چیز کا ذکر اس لیے نہیں کر رہی میں۔ تو جب وہ جاتے ہیں تو کہتے ہیں کیا ہوا، اتنی جلدی کیوں ہے؟ تو کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت انس نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں بیٹھ کر شب بارات کی فضیلت بیان کر رہے ہیں اور میں نے وہ سننی ہے۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں یہاں بیٹھ، میں تجھے بتاتی ہوں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک رات جب میں اٹھی تو میں نے ان کو اپنے پاس نہ پایا، تو میں ان کو تلاش کرنے کے لیے نکلی۔ جب میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع میں تشریف فرما ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تمہیں یہ خوف ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول تمہارے ساتھ زیادتی کریں گے؟ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، مجھے یہ خیال ہوا تھا کہ آپ کسی دوسری بیوی کے پاس تشریف لے گئے ہیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 15ویں شعبان کی رات اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتا ہے اور قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے، سوائے بغض رکھنے والوں اور شرک کرنے والوں اور زنا کرنے والوں کے علاوہ۔ اللہ تعالیٰ تمام شخص کو بخش دیتا ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ ہر پیاسے کو سیراب کر دینا چاہتا ہے، ہر منگتے کی جھولی کو بھر دینا چاہتا ہے، لہٰذا شب بیداری کا اہتمام کرنا چاہیے، کیونکہ شب برات میں سرکار دو عالم نے خود بھی شب برات کا اہتمام کیا تھا۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئے تو برائے مہربانی آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو دوسروں تک ضرور شیئر کیا کریں۔ اسلامی ویڈیوز، وظائف اور اسلامی واقعات کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔